अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर असलैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। आज की स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इतनी इंटरेस्टिंग है कि पिछले पूरे साल के अंदर शेर आगे था, मां पीछे थी, या शिकारी आगे था, शिकारी आगे था, शेर पीछे था, या मां पीछे थी। ये मूवी दौड़ थी, उसके अंदर नहीं समझ आती, वो गोल गोल घुमाता रहता है और आखिरकार जिसको वो कहानी सुनाई जाती है वो पागल हो जाता है। बहरहाल ये स्टोरी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है, सुनिएगा। इसमें सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन के वकील ने कह दिया कि इलेक्शन 11 फरवरी को होंगे, इलेक्शन 11 फरवरी को होंगे। वही इलेक्शन कमीशन जो जस्टिस उमर अता बंदियाल के दौर में इलेक्शन की तारीख देने से कासिर था, वो इलेक्शन कमीशन जो सदर के बुलाने पर भी सदर से मुशावरत करने को तैयार नहीं था, आज अदालती हुक्म पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सदर ममलकत आरिफ अलवी के पास ईवान सदर में मुलाकात के लिए भी पहुंच गए। अब मुलाकात के बाद तारीख पे मुशावरत भी कर ली गई, लेकिन तारीख तो पहले ही दी जा चुकी है। आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 90 रोज में इलेक्शन कराने के केस की समाप्त हुई। तो इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी और इलेक्शन 11 फरवरी को कराए जाएंगे, यानी नवाज शरीफ की डेट पर। यानी सब क्वेश्चन मंगल हो गया। आज जो समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने सवाल उठाए वो भी बहुत अहम थे, बहुत इंटरेस्टिंग थे और बहुत मेरे ख्याल में कई लोगों को हजम नहीं हुए होंगे। पीटीआई के वकील अली जफर वही बात दोहरा रहे थे कि पीटीआई ने तो 90 दिन में इलेक्शन कराने तक अपनी इस्तदा कर रखी है। आइन के मुताबिक असम्बलियां तहलील होने से 90 दिन में इलेक्शन होना लाजिम है। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि पिछली समाअत पर कह दिया था कि 90 दिन में अब इंतखाबात मुमकिन ही नहीं। इस पर पीटीआई के वकील बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि पीटीआई तो सदर सिर्फ इलेक्शन चाहती है। कहा कि इलेक्शन नहीं होंगे तो इंसानी हकूक भी नहीं पूरे होंगे, पार्लियामेंट भी नहीं होगी, कानून भी नहीं बनेंगे। तो इलेक्शन की तारीख देना और शेड्यूल बनाना दो अलग चीजें हैं। इलेक्शन की तारीख देने का मामला आइन में दर्ज है। और कहा कि सदर ने तो इलेक्शन कमीशन को मशावरत के लिए खत भी लिखा था। इसके बाद बैरिस्टर अली जफर को लेने के देने पड़ गए। ये इंटरेस्टिंग बात है। उनको लेने के देने इस तरह से पड़े क्योंकि चीफ जस्टिस ने कहा कि सदर ने मुशावरत के लिए खत तो लिखा गया, सदर ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट इंतखाबात के मामले का नोटिस ले। अली जफर साहब ने कहा कि इलेक्शन के लिए सदर ने मुशावरत करके अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। जिस पर जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि असम्बलियां 9 अगस्त को तहलील हुई, तो सदर साहब ने इलेक्शन कमीशन को खत 2 सितंबर को क्यों लिखा? और क्या इलेक्शन कमीशन ने सदर को इलेक्शन की तारीख देने का कहा? पीटीआई के वकील अली जफर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने तो सदर को कहा कि तारीख देना सदर का इख्तियार ही नहीं है। तो पूरे साल से हम सुन रहे हैं कि सदर का इख्तियार ही नहीं है, जिस पर चीफ जस्टिस ने सारा कुछ ही क्लियर कर दिया, सारा भांडा फोड़ दिया। यानी चीफ जस्टिस ने कहा कि मामला तारीख का है जो सदर ने दी। सदर ने तो तारीख नहीं दी तो क्या इनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है? चीफ जस्टिस ने कहा कि इलेक्शन एक अहम मामला है, मगर जिसने तारीख नहीं दी यानी सदर ममलकत आरिफ अलवी, क्या इन पर तौहीन अदालत का नोटिस करें? और कहा कि दलाइल से जो कि पीटीआई के वकील दे रहे थे, इससे तो यह लगता है कि सदर ने तारीख नहीं दी तो कार्रवाई करें। और चीफ जस्टिस ने तो यह भी कहा कि सदर जिसको अपना लीडर कह रहे हैं यानी इमरान खान है, तो अपने लीडर से फोन पर बात करवा के सदर से इंतखाबात की तारीख का ऐलान करवा दें। जिसके बाद फिर सवालात ये उठाए गए कि चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या आप ये कह रहे हैं कि सदर ने तारीख ना देकर आईनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की? क्या सुप्रीम कोर्ट आइन के मुताबिक इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार नहीं रखती? अगर तारीख सदर ने देनी है तो अदालत क्या इन्हें हदायत दे? और फिर कहा कि फर्ज कर लेते हैं कि सदर तारीख का ऐलान ना करें, तो क्या अदालत इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करे? चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि इलेक्शन कमीशन कहता है कि इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 57 के तहत इलेक्शन की तारीख देना इसका इख्तियार है, यानी सदर का इख्तियार है। क्या आपने इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 57 में तरमीम को चैलेंज किया? व्हाट एन एक्सीलेंट मूव। चीफ जस्टिस ने कहा कि पीटीआई के वकील अली जफर ने फिर कहा कि सदर ने तारीख देनी है, इलेक्शन कमीशन ने इसको नोटिफाई करना है। यहां पर जस्टिस अमीनुद्दीन ने भी बड़ा अहम नुक्ता उठाया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन अगर मुशावरत के लिए नहीं गया सदर के पास, तो सदर तारीख का ऐलान कर देते। सिंपल। सदर ममलकत ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान क्यों नहीं किया? कि पीटीआई के वकील ने कहा कि इलेक्शन की तारीख सदर ममलकत के मुताबिक
7 نومبر بنتی ہے. تو اس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پوچھا کہ صدر نے الیکشن کی تاریخ کہاں دی ہے، انہوں نے کب دی ہے یہ بتا دیں. چیف جسٹس نے کہا کہ صدر کو تو 248 کے تحت استثناء حاصل ہے، لیکن سوال تو یہ کہ انہوں نے الیکشن کی تاریخ دی کب. صدر نے تاریخ نہ دے کر خود ان کی خلاف ورزی کی. تو یہاں پی ٹی آئی کے وکیل نے یہ کہا کہ جی وزارت قانون نے رائے دی تھی کہ صدر مملکت تاریخ نہیں دے سکتے. 90 دنوں کا شمار کیا جائے تو 7 نومبر الیکشن بنتے ہیں. تو جس پر جسٹس اطہر من اللہ نے سوال اٹھایا کہ صدر مملکت کو الیکشن کمیشن کو خط لکھنے میں اتنا وقت کیوں لگا، یعنی آج کی کارروائی میں سارا مدعا صدر مملکت صدر عارف علوی پر ہی بنتا نظر آ رہا ہے کہ صدر نے الیکشن کی تاریخ کیوں نہیں دی. اس ساری صورتحال کو اگر دیکھا جائے تو صدر ہی تاریخ نہ دینے کے ذمہ دار نظر آ رہے ہیں جنہوں نے تاریخ نہیں دی. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ خبریں آ رہی تھی کہ صدر تاریخ دیں گے، کل دیں گے، صدر نے فیصلہ کر دیا ہے تاریخ دینے کا اعلان، لیکن کوئی تاریخ نہ آئی. صدر نے جو الیکشن کمیشن کو خط لکھا تھا وہ بھی بہت مبہم تھا، یعنی اس خط میں بھی کوئی تاریخ نہیں دی گئی. لیکن جو انقلابی تبدیلی سامنے آئی ہے وہ یہ کہ الیکشن کمیشن جو کہ صدر کے بلانے پر بھی ایوان صدر نہیں جا رہے تھے، یعنی آپ دیکھ لیں کہ اتنا ایروگنٹ بیہیویئر تھا الیکشن کمیشن کا، یعنی صدر کے بلانے پر وہ صرف لیٹر لکھ کے بھیج دیتے تھے کہ ہم نہیں آ رہے. وہ بھی ایوان صدر پہنچ چکے ہیں. اندازہ کریں کیا انقلابی تبدیلی. اب اگر آپ تھوڑا سا پہلے تاریخ کے اندر چلے جائیں، ایک طرف جہاں پر یہی سپریم کورٹ 90 روز میں الیکشن کروانے کا حکم نامہ دیا تھا، انہوں نے تو پارلیمنٹ نے یہ ماننے سے انکار کر دیا تھا اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف قراردادیں بھی پاس کی گئی تھیں. الیکشن کمیشن نے کہہ دیا تھا کہ وہ سپریم کورٹ کے حکم پر تاریخ دینے کا پابند نہیں. سپریم کورٹ کے سامنے مولانا فضل الرحمان دھرنا دینے بھی پہنچ گئے تھے اور مریم نواز سے اس وقت کے چیف جسٹس عمر بندیال کو للکار کر بھی کہا تھا کہ گھر چلے جاؤ، گھر چلے جاؤ. اور الیکشن کمیشن نے تو صدر کو بھی نلیفائی کر دیا تھا، صاف انکار کر دیا تھا کہ صدر سے مشاورت کرنے سے. لیکن اب صورتحال مختلف ہے. اب سپریم کورٹ نے پوچھا تو الیکشن کمیشن کے وکیل نے کھڑے 11 فروری الیکشن کی تاریخ بتا دی. اور جیسے ہی حکم جاری ہوا چیف الیکشن کمشنر نے جا کر صدر مملکت عارف علوی سے ملاقات کر کے تو چیف الیکشن کمیشن مشاورت کرنے بھی پہنچ گئے. تو یہ ہوتے ہیں فیصلے اور یہ ہوتا ہے عمل درآمد. فرق صاف نظر آ رہا ہے. اب جیسا کہ تاریخ آ چکی ہے، مشاورت بھی ہو رہی ہے، تو الیکشن تو ہو جائے گا. لیکن اب یہ الیکشن کون لڑے گا، کس کے درمیان ہوگا؟ پی ٹی آئی تو یہاں پر کہیں نظر نہیں آ رہی. پی ٹی آئی کی قیادت مختلف مقدمات میں قید میں ہے، کئی لوگ قیدی پکڑے جا چکے ہیں. بڑی قیادت میں سے بہت سارے لوگوں نے تحریک انصاف چھوڑ دی ہے، دوسری پارٹی جوائن کر لی ہے. پھر پی ٹی آئی سے آف شوٹ بھی نکل آئی ہے. پرویز خٹک کی اپنی تحریک انصاف ہے. اس طرح سے جہانگیر ترین نے علیم خان کے ساتھ مل کر اپنی کوئی پارٹی بنا لی ہے. ان ساری صورتحال میں پی ٹی آئی کہاں پر ہوگی؟ پی ٹی آئی اگر الیکشن میں نہیں ہوتی تو الیکشن کیسا ہوگا؟ یعنی 90 سے 80% لوگ تو پی ٹی آئی کے ہیں، اور پی ٹی آئی کے لوگ ہوں یا نہ ہوں ٹرن آؤٹ تو اسی کا ہوگا. اس کا ٹرن آؤٹ کیسا ہوگا اگر وہ پی ٹی آئی نہیں ہوتی؟ کیا پھر سے ایک ہنگ پارلیمنٹ بنے گی اور نواز شریف بھی ایک کمپرومائزڈ وزیر اعظم ہوں گے؟ اور آصف زرداری کیا سوچ رہے ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ ہے ناظرین، یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آصف زرداری کیا سوچ رہے ہیں، ان کی صورتحال کیا ہوگی. اس پر ہم آئندہ اپنی ویڈیو میں بات کریں گے اور تفصیلی طور پر میں آپ سے گفتگو کروں گا اور میں گہری بات بتاؤں گا کہ آصف زرداری کیا سوچ رہے ہیں. یاد رکھیے ایک لفظ کے اندر کہ جس طریقے سے آپ کو یہ قاضی فائز عیسیٰ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ نواز شریف کو کوئی ریلیف دیں گے، میں آپ کو صاف بتا رہا ہوں کہ نواز شریف کو قاضی فائز عیسیٰ سے کچھ نہیں ملنے والا. آصف علی زرداری کے بارے میں بہت خاص باتیں اگلی دفعہ. اور یہ بھی بتا دوں کہ عین ممکن ہے عمران خان آپ کے میدان میں الیکشن میں ہوں گے.